क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि एक ऐसा बादशाह जिसके इशारे पर हवा चलती हो, जिन्नात किले तामीर करते हों, परिंदे सफ़ों में बैठकर उसकी बात सुनते हों और इंसान उसकी अदालत की मिसाल देते हों, वही बादशाह एक नाजुक सी चींटी की आवाज़ पर रुक जाए और मुस्कुराकर उसकी बात को समझ ले। ये वाक़या है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का, जिन्हें अल्लाह ताला ने ऐसी अजीम सल्तनत अता फरमाई जो ना उनसे पहले किसी को मिली और ना उनके बाद किसी को नसीब हुई। आप सिर्फ बादशाह ही नहीं बल्कि अल्लाह के नबी भी थे, और आपको वो खसूसी फजीलत हासिल थी कि आप परिंदों और जानवरों की ज़बान समझ सकते थे। ये वाक़या कुरान में सूरा अन-नम्ल में बयान हुआ है, जहाँ एक चींटी का जिक्र आता है जो अपनी कौम को होशियार करती है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर इंतहाई मुनज़्ज़म और शानदार होता था। इस लश्कर में इंसान भी थे, जिन्नात भी और परिंदे भी। हर मखलूक अपनी अपनी सफ़ में चलती थी। किसी को इजाज़त ना थी कि अपनी जगह छोड़कर आगे या पीछे हो जाए। आपकी हुकूमत सिर्फ ज़मीन तक महदूद ना थी, बल्कि हवा भी आपके हुक्म की पाबंद थी। रिवायत में आता है कि हवा आपके तख्त को उठाकर दूर दूर के इलाकों तक ले जाती थी। आप सुबह किसी और शहर में होते और शाम किसी और मकाम पर। इस अजीम जलाल और शान के बावजूद आपके दिल में इनकिसारी और शुक्रगुजारी थी। एक दिन का वाक़या है कि आप अपने लश्कर के साथ सफ़र पर निकले। धूप चमक रही थी, ज़मीन गर्म थी और लश्कर की रवानी से गर्दो गुबार उड़ रहा था। आगे आगे जिन्नात रास्ता साफ कर रहे थे, उनके पीछे इंसानी लश्कर था और ऊपर परिंदे साया की तरह पर फैलाए हुए थे। ये लश्कर जब एक वादी में पहुंचा, जिसे वादी उन नम्ल कहा जाता है, तो ज़मीन पर बेशुमार चींटियां अपने काम में मसरूफ़ थीं। वो दाने जमा कर रही थीं, अपने बिलों को मजबूत बना रही थीं और अपनी छोटी सी दुनिया में मगन थीं। इसी दौरान एक चींटी ने दूर से गर्द का बदल देखा और ज़मीन की लर्जिश महसूस की। उसने समझ लिया कि कोई बड़ा लश्कर आ रहा है। उस चींटी में बसीरत थी। उसने फौरन अपनी कौम को पुकारा, ऐ चींटियों, अपने घरों में दाखिल हो जाओ, कहीं ऐसा ना हो कि सुलेमान और उनका लश्कर तुम्हें बेखबरी में कुचल दे। ये अल्फाज उसने नफ़रत से नहीं बल्कि अपनी कौम की हिफाजत के जज्बे से कहे। उसने ये भी तस्लीम किया कि सुलेमान और उनका लश्कर जानबूझकर जुल्म नहीं करेगा, बल्कि बेखबरी में पाँव के नीचे आ सकता है। अल्लाह ताला ने अपने नबी को जानवरों की ज़बान समझने की सलाहियत दी हुई थी। जैसे ही ये अल्फाज फ़ज़ा में गूंजे, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस चींटी की बात सुन ली। आपका दिल रहमत से भर गया। आप मुस्कुरा दिए, एक ऐसी मुस्कुराहट जो शुक्र और मोहब्बत से लबरेज थी। आपने फौरन अपना लश्कर रोक दिया ताकि एक भी चींटी को नुकसान न पहुंचे। सोचिए, एक अजीम बादशाह जिसका लश्कर पहाड़ों को हिला सकता था, वो अपनी रवानी। आपने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की, ऐ मेरे रब, मुझे तौफीक दे कि मैं तेरी उन नेमतों का शुक्र अदा करूं जो तूने मुझ पर और मेरे वालिदैन पर की हैं, और मुझे ऐसे नेक अमल करने की तौफीक दे जो तुझे पसंद हो। ये दुआ इस बात की दलील थी कि आप अपनी कुदरत पर फ़क्र करने के बजाय उसे अल्लाह की अता समझते थे। आप जानते थे कि अगर अल्लाह चाहे तो सब कुछ पल भर में छिन सकता है। इस वाक़या में गहरी हिकमत छुपी हुई है। चींटी ने अपनी कौम को बचाने के लिए आवाज़ दी, उसने अपना फ़र्ज़ अदा किया। हज़रत सुलेमान ने अपनी कुदरत के बावजूद रहमत का मुजाहरा किया और अपने लश्कर को रोककर साबित किया कि असल अज़मत ताकत में नहीं बल्कि इंसाफ और रहमत में है। आपके लश्कर के अफराद ने भी देखा कि उनका बादशाह किस कदर नर्म दिल और अल्लाह से डरने वाला है। उनके दिलों में आपकी इज्जत और बढ़ गई। रिवायत में आता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हर मखलूक के हुकूक का लिहाज रखते थे। अगर कोई परिंदा गैर हाजिर होता तो आप उसका सबब दरियाफ्त करते। जैसे हुदहुद का वाक़या मशहूर है, इसी तरह यहाँ भी आपने छोटी सी मखलूक की बात को अहमियत दी। ये पैगाम क़यामत तक के इंसानों के लिए है कि जब अल्लाह किसी को कुदरत दे, माल दे, हुकूमत दे या इल्म दे, तो उसे तकब्बुर का ज़रिया ना बनाए बल्कि रहमत और इंसाफ का ज़रिया बनाए। वादी उन नम्ल का ये मंजर तसव्वुर में लाइए। एक तरफ अजीम लश्कर, दूसरी तरफ ज़मीन पर रेंगती छोटी सी मखलूक। लेकिन अल्लाह की नज़र में दोनों उसकी मखलूक हैं। न बादशाह अपनी कुदरत की वजह से अल्लाह से बेनियाज हो सकता है और न छोटी सी चींटी अपनी कमज़ोरी की वजह से अल्लाह की रहमत से महरूम होती है। जब हज़रत सुलेमान ने मुस्कुराकर अपने रब का शुक्र अदा किया, तो ये मुस्कुराहट सिर्फ एक लम्हे की नहीं थी बल्कि इंसानियत के लिए एक सबक थी। ये वाक़या हमें ये भी सिखाता है
کہ رہنما کا اصلی امتحان اس وقت ہوتا ہے جب اس کے پاس پوری قدرت ہو۔ اگر وہ چاہے تو آگے بڑھ کر سب کچھ رون دے، لیکن اگر وہ رک کر کمزور کی حفاظت کرے تو وہ اللہ کے نزدیک مقبول ہوتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے عمل سے دکھایا کہ اللہ کا خوف اور مخلوق پر شفقت ہی اصل کامیابی ہے۔ چینٹی کا اپنی قوم کو ہوشیار کرنا بھی ایک مثال ہے۔ اس نے ذمہ داری کا احساس دکھایا۔ وہ چھوٹی تھی لیکن اس کا کردار بڑا تھا۔ اس نے یہ نہیں سوچا کہ میں اکیلی کیا کر سکتی ہوں، بلکہ اس نے اپنی آواز بلند کی اور دوسروں کو بچانے کی کوشش کی۔ اسی طرح ہر انسان، چاہے وہ کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو، اگر اپنی ذمہ داری سمجھ لے تو بڑی تبدیلی لا سکتا ہے۔ حضرت سلیمان کا یہ سفر صرف ایک بادشاہ کا سفر نہیں تھا، بلکہ رحمت، عدل اور تواضع کا سفر تھا۔ آپ کا ہر قدم اللہ کی رضا کے لیے ہوتا تھا۔ آپ نے اپنی سلطنت کو کبھی اپنی ذاتی کامیابی نہیں سمجھا، بلکہ اسے اللہ کی امانت جانا۔ اسی لیے جب ایک چینٹی کی آواز آپ تک پہنچی تو آپ نے اسے نظر انداز نہیں کیا، بلکہ اس پر توجہ دی اور اپنے رب کا شکر ادا کیا۔ اس واقعہ کو جتنی بار بھی سنا جائے، ہر بار ایک نیا درس ملتا ہے۔ طاقت ملنے پر شکر، قدرت ملنے پر انکساری اور کمزور کو دیکھ کر رحمت۔ یہ کہانی صرف ماضی کا حصہ نہیں، بلکہ آج بھی ہر اس شخص کے لیے روشنی کا مینار ہے جو اختیار رکھتا ہے، چاہے وہ گھر کا سربراہ ہو، کسی ادارے کا ذمہ دار ہو یا کسی ملک کا حکمران، کہ جب بھی اس کے سامنے کوئی کمزور آئے تو وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی مسکراہٹ کو یاد کرے اور اپنے قدم روک کر انصاف اور رحمت کا راستہ اختیار کرے۔ جب لشکر رک گیا اور گرد بیٹھنے لگی تو وادی کا منظر بدل گیا۔ زمین پر رینگتی ہوئی چینٹیاں جو کچھ دیر پہلے خوف سے ادھر ادھر بھاگ رہی تھیں، اب اپنے بلوں کے اندر محفوظ ہو چکی تھیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے گرد کھڑے افراد کی طرف دیکھا۔ ان کے چہروں پر حیرانی تھی کہ اتنے عظیم لشکر کو صرف ایک چھوٹی سی مخلوق کی وجہ سے کیوں روک دیا گیا۔ تب آپ نے انہیں سمجھایا کہ اللہ کے نزدیک ہر مخلوق کی اپنی قیمت ہے، اور جو شخص اللہ کی مخلوق پر ظلم کرتا ہے وہ اصل میں اپنی ہی کمزوری کا ثبوت دیتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ حکومت کا مطلب صرف قدرت دکھانا نہیں، بلکہ انصاف قائم کرنا ہے۔ اگر ایک چینٹی بھی بے گناہ کچل دی جائے تو قیامت کے دن اس کا حساب دینا ہوگا۔ یہ الفاظ سن کر لشکر کے لوگوں کے دل کانپ اٹھے۔ انہیں محسوس ہوا کہ وہ صرف ایک بادشاہ کے ساتھ نہیں چل رہے، بلکہ اللہ کے نبی کے ساتھ سفر کر رہے ہیں، جن کا ہر قدم تقویٰ اور رحمت سے بھرپور ہے۔ اس واقعہ کے بعد آپ نے اپنا سفر دھیما کر دیا تاکہ وادی سے گزرتے وقت کسی جاندار کو نقصان نہ پہنچے۔ پرندے جو اوپر سایہ کی طرح پر پھیلائے ہوئے تھے، نیچے کا منظر دیکھ کر تسبیح کرنے لگے۔ جنات جو اپنی طاقت پر فخر کرتے تھے، انہیں بھی احساس ہوا کہ اصل قوت وہ ہے جو اپنے آپ کو قابو میں رکھے۔ انسانی لشکر کے لیے یہ منظر ایک زندہ سبق بن گیا۔ روایت میں آتا ہے کہ اس چینٹی نے جب دیکھا کہ لشکر رک گیا ہے اور کوئی چینٹی کچلی نہیں گئی تو اس نے اپنی قوم سے کہا کہ دیکھو، یہ اللہ کے نبی ہیں جو انصاف اور رحمت سے کام لیتے ہیں۔ اس طرح ایک چھوٹی سی مخلوق بھی اللہ کے نبی کی عدالت کی گواہ بن گئی۔ یہ واقعہ اس بات کی دلیل ہے کہ نیک عمل کا اثر صرف انسانوں تک محدود نہیں رہتا، بلکہ پوری مخلوق اس سے متاثر ہوتی ہے۔ قرآن میں جب یہ واقعہ بیان ہوتا ہے تو حضرت سلیمان علیہ السلام کی مسکراہٹ اور ان کی دعا کا ذکر خاص طور پر آتا ہے۔ آپ نے صرف لشکر نہیں روکا، بلکہ فوراً اللہ کا شکر ادا کیا۔ یہ شکر گزاری اس لیے تھی کہ اللہ نے آپ کو سمجھ اور بصیرت دی کہ آپ کمزور کی آواز بھی سن سکیں۔ آپ نے یہ نہیں کہا کہ یہ تو ایک معمولی سی چینٹی ہے، بلکہ اسے بھی اللہ کی مخلوق سمجھ کر اہمیت دی۔ اس کہانی کا ایک اور پہلو بھی ہے۔ چینٹی نے جب اپنی قوم کو ہوشیار کیا تو اس نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ کہیں سلیمان اور ان کا لشکر تمہیں بے خبری میں کچل نہ دے۔ اس میں یہ اشارہ تھا کہ وہ جانتی تھی کہ اللہ کا نبی جان بوجھ کر ظلم نہیں کرے گا، یعنی ایک چھوٹی سی مخلوق بھی اللہ کے نیک بندوں کی شان سے واقف تھی۔ یہ اللہ کے نیک لوگوں کی پہچان ہوتی ہے کہ ان کی شہرت انصاف اور رحمت کی وجہ سے پھیلتی ہے۔ سفر جاری رہا، لیکن اس دن کے بعد لشکر کے رویے میں نمایاں تبدیلی آ گئی۔ لوگ چلنے سے پہلے زمین کو دیکھتے، جنات اپنی طاقت کو قابو میں رکھتے اور پرندے نیچے نظر رکھتے کہ کہیں کسی کمزور کو نقصان نہ ہو۔ حضرت سلیمان علیہ السلام ہر قدم پر اللہ کی نعمت کو یاد کرتے اور دعا کرتے رہتے کہ ان کا ہر فیصلہ انصاف پر مبنی ہو۔ وقت گزرتا گیا،
लेकिन वादियो नम्ल का ये वाक़या तारीख़ का रोशन बाब बन गया। उलमा और मुफस्सिरीन ने इस पर तफसीर लिखी, खतीबों ने मिंबर पर इसका जिक्र किया और वालिदैन ने अपने बच्चों को ये कहानी सुनाकर उनके दिलों में रहमत और इनकिसारी का जज्बा पैदा किया। ये सिर्फ एक मौजज़ा नहीं था बल्कि अखलाक का दर्स था। आज भी जब कोई शख्स इख्तियार की कुर्सी पर बैठता है, चाहे वो छोटे से दफ्तर का इंचार्ज हो या किसी बड़ी जिम्मेदारी पर फायज हो, उसके लिए इस वाक़ये में रहनुमाई है। ताकत का इम्तिहान उस वक्त होता है जब सामने कोई कमज़ोर हो। अगर वो चाहे तो उसे नज़रअंदाज कर दे, लेकिन अगर वो रुक कर उसकी हिफाजत करे तो वो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के तरीक़ पर चल रहा होता है। इस कहानी का पैगाम सिर्फ इंसानों के लिए नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए है कि अल्लाह की हर मखलूक काबिल एहतराम है। ज़मीन पर रेंगती हुई चींटी हो या आसमान में उड़ता हुआ परिंदा, सब अल्लाह की तस्बीह करते हैं। जो शख्स इस तस्बीह को समझ ले और अपनी ज़िंदगी को रहमत और इंसाफ का ज़रिया बना ले, वही असल कामयाब है। और यूं वादियुन नम्ल का वो लम्हा जहां एक चींटी की हल्की सी आवाज़ ने एक अजीम लश्कर को रोक दिया था, क़यामत तक के लिए रहमत, तवाज़ो और शुक्रगुजारी की मिसाल बनकर रोशन हो गया।